स्टार्ट चल। आप सब पर सलामती हो। बड़े लोगों के कमेंट्स आ रहे थे, पहले तो ये कि वीडियो कहाँ पर है। जब मस्जिद में क्लैश देखा जा रहा है तो मस्जिद के अंदर मोमिनों की जो फाइट नज़र आई है, सरेआम हुई है, तो बहुत से लोगों के कमेंट्स से भाई ये कहाँ हो रहा है, ये क्या हो रहा है, किस तरह से हो रहा है। तो मैं समझता हूँ ये आइडियोलॉजी है आपकी। बांग्लादेश में ढाका शहर के अंदर एक सेंटर में मस्जिद है, बैतुल मुकर्रम, और उस मस्जिद पर अगर कोई इमाम का कब्जा हो जाता है या अगर उसको वो ट्रीट करता है या उसमें वो अपनी सर्विस देता है तो उस टाइम की तमाम मसाजिद का वो लीडर बनता है। तो असल में ये वाक़या तब का था। अभी रिसेंटली अगर देखें, अगर बांग्लादेश के हालात ठीक होने की बजाय मज़ीद बदतर से बदतर होते चले जा रहे हैं कि लोगों को लगता था शायद वाजिद सीना के जाने के बाद इस मुल्क की जो बेहतरी है वो सामने आएगी, लेकिन अभी इसमें उसके बाद इंडिया को प्रोसिक्यूशंस देना, इंडिया का हिंदुस्तान के जो हिंदू थे अंदर उनका रोना, सेफ फ्रीडम द फाइट, तो बहुत सी ऐसी हमने क्लैशेस देखे हैं। जब आपकी क्लैशेस ये हैं कि जब आपने फ़ाइट करनी है, अगर आपने हिंदुओं पर, वहाँ के जो सिटीज़न थे उन पर जुल्म करने हैं, तो आपकी आइडियोलॉजी आती है। जब घर में आग लगती है तो उसमें ऐसा नहीं कि कोई भी फर्ज बचा रहेगा, तो ये आग जो है वो सबको जला देती है, और इस आग में पहले भी कहा है कि सभी जलेंगे। तो होता ये है कि जुम्मे की नमाज के बाद मुफ्ती खतीब वहाँ पर ख़ताब दे रहे थे, और इसी दौरान बाहर से एक मुफ्ती आते हैं और उनके आगे उनके सामने से माइक खींचा जाता है। ठीक है, उनका नाम था मुफ्ती रूहेल, उनका नाम था। वो जब आते हैं तो उनसे वो माइक खींचने की कोशिश करते हैं और आपस में तकरार स्टार्ट हो जाती है। जब वो आपस में तकरार स्टार्ट होती है तो वो एक हजूम की कंडीशन हो जाती है। आप इस स्क्रीन पर वीडियो देखें, पहले इस बारे में इसको वीडियो को देखें ज़रा। अब इसमें देखें आपकी आइडियोलॉजी क्या है। आपको इस वीडियो में नजर आ रहा होगा कि हर मोमिन एक मोमिन से लड़ रहा है। ये आइडियोलॉजी वही है कि जब सब मिलकर बांग्लादेश के अंदर जो हिंदू थे उनको मारा जा रहा था। ठीक है, ये वही आइडियोलॉजी है जहां पर आपने अपने बच्चों को सिखाया कि मारा जाए। मुझे एक बड़ा अच्छा वाक़या याद है कि एक दफ़ा कछुए के कछुआ नदी पार करने वाला था, उसको उसने सामने कहा कि ऐसा करो कि मुझे अपनी बैग पर बिठा लो और मुझे जो है वो नदी तुम पार करवा देना। तो कछुए ने सांप से कहा कि यार अगर मैं आधे रास्ते गया और तुमने मुझे काट लिया तो मैं क्या करूंगा, मैं तो मर जाऊंगा। उसने कहा यार अगर तू मर जाएगा तो उसके साथ मैं भी तो मर जाऊंगा ना, क्योंकि मुझे तैरना नहीं आता। तो होता ये है कि उनकी डील साइन होती है, वो कहते ठीक है। तो कछुआ जो है वो सांप को जब अपनी पीठ पर बिठाता है और वो नदी के दरमियान पहुंचा तो सांप उसको काट लेता है। तो उसे कछुआ कहता है यार तुझे मैंने पहले काटा, तूने मुझे काट लिया, तू भी मरेगा और मैं भी डरेगा। कहता है यार मैं मतलब रह नहीं सका, मेरी फितरत है काटना, ये मेरी आइडियोलॉजी बन चुकी है, ये मेरे अंदर कुछ चीज़ें ट्रांसफ़र हो चुकी हैं और मैं इससे हट नहीं सकता। तो इससे बेहतर है कि मैंने तुम्हें काट लिया, अब हम दोनों मरने वाले हैं। उसके बाद वो इससे जाहिर होता है कि नेचर कैन नॉट बी चेंज। ठीक है, आपकी आइडियोलॉजी क्या है यहाँ पे। तो आपकी आइडियोलॉजी ये है। आप अब बात ये थी, मैं अक्सर बात करता हूँ कि आप दूसरों की मिनोरिटीज़ की इबादतगाहों पर जाके जब उनको अबेंडन करते हैं, जलाते हैं, घराव करते हैं, तो आपकी आइडियोलॉजी बन जाती है कि आपने जलाव कर रखना है। अब बात आती है डिसरिस्पेक्ट की। देखें, कोई भी इबादतगाह की जगह होती है ना, वो बड़ी होली और बड़ी रिस्पेक्टफुल होती है। अब वही तमाशा जो आप रोडों पे दिखाते थे, वही तमाशा जो आप चर्चिस में दिखाते थे, मंदिरों के अंदर दिखाते थे, अब बांग्लादेश के अंदर वही तमाशा मस्जिद के अंदर देखने को मिलता है कि जहाँ पर तकरीबन 500 या 600 से ज़्यादा आप वीडियो के अंदर देख सकते हैं कि आपस में वो क्लैश कर रहे हैं, लड़ाई कर रहे हैं, और जिसके हाथ में जो आ रहा है वो उसको मार। इसमें 150 से ज़्यादा मोमिन जख्मी हो चुके हैं। फिर बटालियन फोर्स आती है और फिर ये जाकर मामला टूटता है। होता ये है कि मुफ्ती के साथ क्लैश था, और मुफ्ती के जो फॉलोअर्स थे और जो दूसरे मुफ्ती के फॉलोअर्स थे, वो मस्जिद के अंदर एक मैदान जंग बन गया और दोनों आपस में लड़ना शुरू हो गए। तो इसका एंड रिजल्ट क्या है? इस वजह से लोग डरते हैं आज इस नाम से कि वो चाहे वो पाकिस्तान हो या बांग्लादेश हो या ऐसे मोमिन का वर्ड हो, या ऐसे लोगों को लोग प्रिटेंड नहीं करते, लोग इनको
سننا نہیں چاہتے, لوگ جانا نہیں چاہتے, لوگوں کے دلوں میں خوف آ چکا ہے. ٹھیک ہے, 7 اکتوبر آنے والی ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ فری پیلسٹائن کے نعرے تو پھر بجنا سٹارٹ ہو گئے ہیں. تو میرا خیال تھا کہ جب میں اس بات پہ غور کر رہا تھا, میں نے آج اسٹیٹس بھی اپڈیٹ کیا تھا اپنی پروفائل پہ, کہ آپ فری پیلسٹائن کے جو ہے وہ شور مچاتے ہیں, پوسٹرز لگاتے ہیں گاڑی کے پیچھے, تو میرا خیال ہے آپ کو فری بلوچستان کا بھی لگانا چاہیے. اس سے پہلے کہ میں اپنی پہلی ویڈیو میں بھی کہہ چکا ہوں کہ اس سے پہلے کہ پاکستان آزاد ہوتا 1947 میں 14 اگست, اس سے پہلے کلاس اسٹیٹ انڈیپینڈنس ہوا تھا 11 اگست کو. تو جب آپ نے جبراً بائی فورس بلوچستان کو پاکستان کا حصہ بنایا, جو 77 سالوں سے جنگ لڑ رہا ہے, اور آپ سب کو پتہ ہے بلوچستان کی کیا بات ہے. آپ تو اگر پنجابی ہیں یا کسی بھی صوبے سے تعلق رکھتے ہیں, آپ کو اس چیز کا اندازہ نہیں. تو میرا خیال ہے کہ 7 اکتوبر کو آپ کو پیلسٹائن کے لیے نہیں بلکہ فری آف بلوچستان کے لیے آواز اٹھانی چاہیے. ٹھیک ہے, آپ اٹھائیں پاورٹی کے لیے آواز فری آف کاسٹ. ٹھیک ہے, آپ کی پاورٹی ٹھیک نہیں ہے, کشمیر کا مسئلہ آپ کا چل رہا ہے, بنگلہ دیش 1965 میں آپ سے سیپریٹ ہو گیا. ٹھیک ہے, اور آج آپ بلوچستان کو ابینڈن کر رہے ہیں, اور آپ پانچویں بات یہ کر رہے ہیں کہ جی آپ جو ہے وہ فری آف پیلسٹائن پہ باتیں کریں. ٹھیک ہے, آپ پہلے اپنی غلامی چھڑوائیں, پہلے آپ اپنی چیزوں کو دیکھیں, پہلے اپنی ملک کی معیشت کو ٹھیک کریں. ٹھیک ہے, جابز آپ کے پاس نہیں, نوجوان ڈگریاں لے کے گھوم رہے ہیں, اور آپ باتیں کرتے ہیں باہر کے ممالک سے کہ جی ہو گیا وہ ہو گیا. میں پیلسٹائن اور اسرائیل پہ ضرور بات کروں گا, کیونکہ جہاں تک ہسٹری اگر آپ نے نہیں پڑھی, تو میں نے تو پہلے کہا کہ اگر آپ جاہل رہ گئے ہیں یا میں جاہل رہ گیا ہوں, یا آپ نے پڑھا نہیں ہے یا میں نے پڑھ لیا ہے, تو آپ کو پڑھنا چاہیے تھا کہ جو اسرائیل ہے وہ بہت پرانی سویلائزیشن ہے, جو 10,000 سال سے زمین پر سیولائز کر رہے ہیں, اور اس کی سیولائزیشن چل رہی ہے. تو آج آ کے کیس وہیں بھی آتا ہے جو بابری مسجد کا کیس تھا, کہ اگر میں کسی جگہ پر 100 سال سے رہ رہا ہوں تو اس کو میں آپ کو جگہ دے دیتا ہوں, اس میں آپ رہنے, لیکن اس کے بعد آپ کے بچے کلیم کریں کہ نہیں نہیں یہ تو میرے باپ دادا کی جگہ تھی, اور میں یہ کلیم کروں کہ یہ میرے باپ دادا کی جگہ تھا. لیکن چھوٹ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ اسرائیل یا امریکہ از اے انٹرنیشنل لبرل مائنڈ سیٹس, اور اگر وہ جگہوں کے پیچھے لڑ رہے ہیں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تو چھوٹے چھوٹے ممالک کے شہروں کے اندر, چھوٹے چھوٹے دیہاتوں کے اندر ہوتا ہے کہ لوگ جگہ کے پیچھے ایک دوسرے کا قتل کرتے ہیں. تو جو ایک سویلائزیشن کی اسٹریٹجی نظر آتی ہے, یا جو مر رہے ہیں وہ ٹھیک ہے, غلط ہے, سولس کو مارنا غلط ہے, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں ایک لبرل مائنڈ سیٹ جنہوں نے دنیا کو علم سے روشن کیا ہے, اب وہ آ کے جگہ کے لیے لڑیں تو مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی. ٹھیک ہے, اس میں بہت سی میں آپ کو ڈسکس کروں گا کہ کتنے ریٹس بنائے, ڈیتھ ریٹس بنائے اس وار کے اندر. 1 ایئر آف وار ہے, پہلے اس سے پہلے جنگ ہوئی تھی 6 ڈے وار, جس میں ایجپٹ کو, لبنان کو, ایران کو, عراق کو 6 ڈے وار میں اسرائیل نے بہت اچھا بیٹ کیا تھا, اور آج تک 36 کنٹری میں ابھی بھی ریسنٹلی بھی کوئی اس کے اگینسٹ جا نہیں پا رہا. تو 7 اکتوبر آنے والا, تو میرا خیال ہے کہ سب لوگوں کے پوسٹرز ریڈی ہوں گے, اور وہ نکلیں گے راستے میں کہ انٹرنیشنل بلیک ڈے ہے فلسطینیوں کا. لیکن میں وہی بات کروں گا کہ آپ پہلے بنگلہ دیش کے مسلمانوں کو میں یہ کہوں گا کہ آپ بنگلہ دیش کی اپنی مساجد کا ماحول ٹھیک کریں, اور میں پاکستانیوں کو کہوں گا کہ آپ پہلے اپنی ملک کی جو پاورٹی ہے اس کو ٹھیک کریں, اپنی معیشت کو ٹھیک کریں. آپ بلوچیوں پہ بات کریں, کوئی مجھے ایک پنجابی بتائیں جو بلوچیوں پہ بات کرتا ہوں, مجھے ایک پنجابی کی گاڑی کے پیچھے پوسٹر بتائیں جس نے فری آف بلوچستان لکھا ہو, کوئی بھی آپ کو نہیں ملے گا. آپ منورٹیز کو تنگ کرتے ہیں, آپ منورٹیز کی جاتی بستیاں جلا دیتے ہیں, آئے دن آپ کی سوسائٹیز کے اندر بلاسفیمی لگتی ہے. تو ملک تو پھر ریاست میں 2 چیزیں ہوتی ہیں, اشرفیہ, تو یہاں تو مجھے کوئی اشرفیہ نظر نہیں آتی ہیں. اگر اشرفیہ نظر آتی ہے تو وہ کس طرح سے نظر آتی ہے. ٹھیک ہے, پہلے تو آپ اپنی جو, میں تو نہیں کہتا, یہ عوامی بیان ہے, اور میرا خیال ہے کہ اس میں کچھ سے نہیں کہہ رہا, یہ وہی کچھ ہے جو